Now the topic is distributed object, Corba, common object request, broker architecture. अब इसको पढ़ते हैं, उसके बाद कमिंग स्लाइड्स पे इसकी कुछ एग्जांपल है, उसका बेसिक आर्किटेक्चर की वर्किंग है. वी विल सी दैट ऑब्जेक्ट्स कोर्स और फाइन ग्रेन्ड रन ऑन हेट्रोजीनियस होस्ट. ऑब्जेक्ट्स या तो वो रफ हो सकते हैं या तो वो फाइन ग्रेन. कुछ जो है वो रफ और फाइन ग्रेन पे यहाँ से मतलब ये है कि कुछ जो है वो आपस में सेम ही वैल्यू के जनरेटर्स और यूज़र्स हैं सेम ही वैल्यू के, या ये भी पॉसिबल है कि एक जो है वो ऑब्जेक्ट डिफरेंट वैल्यूज़ एज एन आउटकम जनरेट कर रहा है और जो दूसरा ऑब्जेक्ट जिसने उसकी वैल्यू को यूज़ करना है उसकी इनपुट जो है वो डिफरेंट डाटा टाइप में उसे चाहिए. सो रिगार्डलेस ऑफ द टाइप ऑफ द ऑब्जेक्ट, वो कोर्स हैं या फाइन ग्रेन है, वो सेम ही मशीन पे बने हुए हैं, वो सेम ही आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, यानी दे रन ऑन हेट्रोजीनियस होस्ट. हम ऐसे ऑब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं जो जिस टाइप के भी मर्जी हैं, लेकिन कंडीशन क्या है, सिनेरियो क्या है कि वो हेट्रोजीनियस डिफरेंट होस्ट पे वो रन करते हैं. और एक और बात क्या है, रिटर्न इन हेट्रोजीनियस लैंग्वेज, वो डिफरेंट लैंग्वेजेस में लिखे हुए हैं. तो यहाँ से हमें एक और भी पता चल गया, अगर ऑब्जेक्ट सेम होस्ट पे रन करेंगे या वो सेम लैंग्वेज में लिखे हुए हैं तो हम वो कह सकते हैं दे आर फाइन ग्रेन्ड ऑब्जेक्ट्स, राइट. लेकिन इनमें से कोई भी अगर डिफरेंस होता है, यानी वो हेट्रोजीनियस होस्ट पे रन कर रहे हैं और वो हेट्रोजीनियस लैंग्वेज में अगर लिखे हैं, तो हम कहेंगे वो दोज ऑब्जेक्ट्स आर कोर्स. ठीक है, कोर्स का लफ्ज़ी मतलब है खुदरा होना. अब ऑब्जेक्ट्स प्रोवाइड सर्विसेज थ्रू वेल डिफाइंड इंटरफेसेस. ऑब्जेक्ट जो हैं वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं थ्रू वेल डिफाइंड इंटरफेसेस, यकीनन चाहे वो एक होस्ट पे हैं या डिफरेंट होस्ट पे हैं. ऑब्जेक्ट इन्वोक methods across host, process and language boundaries via remote procedure calls. अब पहले भी हम चैप्टर 6 में गालिबन पढ़ चुके हैं, अगर ऑब्जेक्ट्स एक ही होस्ट पे एग्जिस्ट करते हैं तो वो जो मेथड कॉल करेंगे दैट इज कॉल्ड अ सिंपल प्रोसीजर कॉल और मेथड कॉल. लेकिन अगर मेथड जो हैं वो रिमोटली कॉल हो रहे हैं तो या प्रोसीजर कॉल्स रिमोटली हो रही हैं तो उन्हें हम RPCs कहते हैं, यानी रिमोट प्रोसीजर कॉल्स. अब कॉर्बा में components क्या हैं जी, ऑब्जेक्ट सॉफ्टवेयर components exposing services through well defined provided interfaces. सॉफ्टवेयर components जो वह अपने सर्विसेज को एक्सपोज करते हैं थ्रू इंटरफेसेस. इंटरफेसेस में क्या करते हैं, हम जो भी फंक्शनैलिटी कोई भी ऑब्जेक्ट प्रोवाइड करता है उसे हम इकट्ठा कर सकते हैं. कनेक्टर क्या है जी, अगर डिस्ट्रीब्यूटेड की हम बात करें, डिस्ट्रीब्यूटेड होस्ट की, तो कनेक्टर्स हैं दे आर रिमोट मेथड इन्वोकेशन. अगर वो एक ही होस्ट पे है तो रिमोट नहीं होंगे, सिंपल मेथड इन्वोकेशन होगी. लेकिन अगर वो हेट्रोजेनियस होस्ट पे है तो दैट विल बी अ रिमोट मेथड इन्वोकेशन. डाटा एलिमेंट्स क्या होते हैं जी, क्या होंगे, आर्गुमेंट टू द मेथड, जो भी मेथड हमने इन्वोक करना है उसको जो आर्गुमेंट पास करेंगे, रिटर्न वैल्यू जो भी रिटर्न होगी, एंड एक्सेप्शन, अगर कोई एक्सेप्शन है वो रिटर्न हो रही है. टोपोलॉजी अरेंजमेंट क्या होगा जी, जनरल ग्राफ ऑफ ऑब्जेक्ट्स फ्रॉम कॉलर्स टू कॉलीज. ऐसी तमाम एप्लीकेशंस जो कि रिमोट ऑब्जेक्ट्स ये हेट्रोजीनियस होस्ट पे रन करती हैं और रिमोट ऑब्जेक्ट्स उसमें इन्वॉल्व होते हैं, उसमें अरेंजमेंट ऑफ कंपोनेंट्स क्या होता है, दैट विल बी स्लाइटली सिंपल. वो सिंपल क्या है कि जो ऑब्जेक्ट जो होगा वो मेथड कॉल करेगा या रिमोट मेथड इन्वोक करने की कोशिश करेगा. ठीक है, दैट विल बी द, यू कैन से द इनिशियलाइजर. ठीक है, वो उसको इनिशिएटिव लेगा, राइट. और जो होगा जिसको कॉल किया जाएगा वो ऑफ कोर्स उसकी प्रेसिडेंस सेकंड नंबर पे होगी. यानी अरेंजमेंट तभी होगा, सर्व इन सिंपल वर्ड्स, सर्वर कभी भी क्लाइंट को जो है वो अप्रोच नहीं करेगा जब तक क्लाइंट उसे अप्रोच ना करे, इन सिंपल वर्ड्स. एडिशनल कंस्ट्रेंट्स क्या हो सकते हैं जी, डाटा पास्ड इन रिमोट प्रोसीजर कॉल मस्ट बी सीरियलाइजेबल. डाटा जो भी पास होगा वो सीरियलाइजेबल होना चाहिए. सीरियलाइजेबल को हम कमिंग स्लाइड्स में देखते हैं कि उसका क्या मतलब है. Callers must deal with the exceptions that can be arise due to network or process faults. अब मसला ये है कि चूंकि इसमें अगर डिस्ट्रीब्यूटेड ऑब्जेक्ट इन्वॉल्व है, यकीनन ऑन टॉप ऑफ द कोई भी कोड या डिज़ाइन वी नीड नेटवर्क आर्किटेक्चर. ठीक है, अब ईमेल करते हैं जीमेल में या कुछ भी हम CU ऑनलाइन को एक्सेस करने की कोशिश करते हैं. CU ऑनलाइन चाहे बिल्कुल ठीक क्यों ना हो, हमारे साइड पर क्लाइंट साइड पर भी कोई मसला अगर ना हो, लेकिन अगर फिर भी इफ़ यू आर अनेबल टू एक्सेस, इट मीन्स कि वाईफाई अंडरलाइन नेटवर्क आर्किटेक्चर उसमें प्रॉब्लम आ गई है. तो उसका तो डायरेक्टली एप्लीकेशन से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन फिर भी वी नीड टू कैटर फॉर दैट. तो यकीनन क्लाइंट शुड बी
रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, ठीक है। क्लाइंट साइड को इससे डील करना पड़ेगा फॉर सच सिचुएशन। हम ये नहीं कह सकते जी कि सर्वर साइड पे कोई प्रॉब्लम है। लोकेशन, प्लेटफॉर्म एंड लैंग्वेज ट्रांसपेरेंसी। सो वी नीड टू नो लोकेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, कि ऑब्जेक्ट जो है वो कहाँ पे रिजाइड कर रहा है, प्लेटफॉर्म किस पे वो एग्जीक्यूट हो रहा है, एंड लैंग्वेज ट्रांसपेरेंसी, और कौन सी लैंग्वेज जो है वो यूज़ हो रही है क्लाइंट साइड पे भी, और जो है वो रिमोट होस्ट या जो रिमोट ऑब्जेक्ट है उस साइड पे भी। वी नीड टू टेक अ कॉशन ऑन दिस। लोकेशन, प्लेटफॉर्म यानी उसके ऑब्जेक्ट की लोकेशन क्या है, वो किस प्लेटफॉर्म पे रन हो रहा है, और लैंग्वेज जो है वो क्या यूज़ हो रही है, इसके बारे में क्लैरिटी या ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वी नीड टू टेक स्पेशल केयर ऑन दिस इंफॉर्मेशन। अब कॉर्बा कॉन्सेप्ट एंड इम्प्लीमेंटेशन, कॉमन ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर आर्किटेक्चर। ये होता है कि अब स्लाइड नंबर 23 पे हमारे पास एक विजुअलाइजेशन है। अब विजुअलाइजेशन जो है इसमें सेंटर में एक डॉटेड लाइन भी हमें नज़र आ रही है यहाँ पे। अब ऊपर वाले हिस्से को हम ये कहते हैं कि ऊपर वाला हिस्सा जो है दैट इज़ अ कॉन्सेप्चुअल व्यू, ठीक है, और नीचे वाला हिस्सा एक्चुअली उसी का इम्प्लीमेंटेशन आर्किटेक्चर है। अब कॉन्सेप्चुअल व्यू क्या कह रहा है कि क्लाइंट प्रोग्राम, ठीक है जी, क्लाइंट प्रोग्राम में व्हाट इट नीड टू डू, यकीनन क्लाइंट ही होगा जैसे अभी हमने बात की, जो कि किसी भी मेथड को इन्वोक करेगा, रिमोट मेथड को। अब व्हाट इट नीड टू डू इज क्लाइंट नीड्स एन ऑब्जेक्ट इंस्टेंस, ठीक है। अगर क्लाइंट को कोई रेफरेंस चाहिए किसी भी इंटरफेस का मेथड इन्वोक करने के लिए, हम जो कहते हैं ना ऑब्जेक्ट बना के, तो वो एक्चुअली ऑब्जेक्ट बनाना क्या है कि वी आर एक्चुअली ट्राइंग टू एक्सेस इंस्टेंस। हमने वंस वी हैव अ रेफरेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट, हम एक्चुअली क्या कह सकते हैं उसे कि वी हैव गॉट एन ऑब्जेक्ट इंस्टेंस। अब वो ऑब्जेक्ट इंस्टेंस कहाँ पे है जी, दैट इज इन द आइडियल इंटरफेस में है। आइडियल स्टैंड फॉर इंटरफेस डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज। अब इसको अगर हम फर्दर डिटेल में देखें तो दैट इज इम्प्लीमेंटेशन आर्किटेक्चर में हमारे पास इसकी ज़रा ज़्यादा डिटेल या डिस्क्रिप्शन हमारे पास मौजूद है। अब व्हाट इज़ द आइडिया बिहाइंड द कॉर्बा, इसके जो भी ऑब्जेक्ट होंगे विद इन द कॉर्बा एप्लीकेशन आर्किटेक्चर, वो सारे के सारे अपने इंटरफेसेस पब्लिश करेंगे। और इंटरफेस किस चीज़ पर मुश्तमिल होंगे, यकीनन द फंक्शनैलिटी विच दोज ऑब्जेक्ट कैन प्रोवाइड। अब वो इंटरफेस, जो इंटरफेसेस होंगे कॉर्बा एप्लीकेशन के जितने भी ऑब्जेक्ट्स के, वो सारे के सारे जो इंटरफेसेस हैं दैट विल बी पब्लिश इन आइडियल, राइट। व्हाट इज आइडियल? आइडियल इज इंटरफेस डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज। अब इंटरफेस डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज में जब भी इंटरफेसेस लिखे जाएंगे तो दोज इंटरफेसेस विल बी कंपाइल्ड यूजिंग आइडियल कंपाइलर्स, ठीक है जी। अब आइडियल कंपाइलर्स के ज़रिए से जब भी हम इंटरफेस को कंपाइल करेंगे तो दो किस्म के कोड इंस्टेंसेस हमारे पास बनेंगे। उसमें से कोड इंस्टेंसेस में पहला वाला क्या है जी, दैट इज ऑब्जेक्ट स्टब, राइट, एंड द सेकंड वन इज ऑब्जेक्ट स्केलेटन, ठीक है। तो आइडियल जब भी जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं डिस्ट्रीब्यूटेड ऐसी एप्लीकेशन है जिसमें डिस्ट्रीब्यूटेड ऑब्जेक्ट्स हैं और वह हेटेरोजेनियस प्लेटफॉर्म पे रन हो रहे हैं, उसमें जो कॉर्बा की फ़िलासफ़ी है वो ये कि सारे के सारे वो ऑब्जेक्ट अपने इंटरफेसेस पब्लिश करेंगे यूजिंग आइडियल लैंग्वेज। और आइडियल लैंग्वेज की जब इंटरफेसेस को हम आइडियल कंपाइलर के जरिए से कंपाइल करेंगे तो दो तरह के हमारे पास जो है वो इंस्टेंसेस बनेंगे या कोड्स के हिस्से बनेंगे। उनमें से एक ऑब्जेक्ट स्टब कहलाएगा और एक ऑब्जेक्ट स्केलेटन कहलाएगा। ऑब्जेक्ट स्केलेटन्स वुड बी ऑन द सर्वर साइड पे जो होगा उसे स्केलेटन कहेंगे, और जो क्लाइंट प्रोसेस पे होगा दैट विल बी ऑब्जेक्ट स्टब। अब ऑब्जेक्ट स्टब क्या है जी, इसमें यकीनन वो सारे के सारे मेथड्स की एम्प्टी इम्प्लीमेंटेशन होंगी।
اب جب بھی ہم نے کلائنٹ پروگرام یقیناً جو ایکسیس کرے گا یا ریکویسٹ فارورڈ کرے گا آبجیکٹ اسٹب کو، آبجیکٹ اسٹب جو ہے اسی کو اب یہاں پہ ان دونوں کے درمیان دیکھیں یقیناً کیونکہ یہ بھی کلائنٹ ایک ڈفرینٹ لوکیشن پہ ہے، یہ بھی ڈفرینٹ لوکیشن پہ ہے، یہ ایک ہوسٹ پہ رن کر رہا ہے، وہ یقیناً سرور سائٹ کے ہوسٹ پہ رن کر رہا ہے۔ اب ان کے درمیان کیا ہے، وی نیڈ اے نیٹورک اسٹرکچر، انفراسٹرکچر، ٹھیک ہے، اور اسپیسیفک قسم کی جو ہے ہمیں اپلیکیشن کا کچھ پیکج چاہیے۔ اب کیا ہے کہ جب بھی کلائنٹ جو ہے وہ کلائنٹ پروگرام جو ہے کوئی بھی ریکویسٹ کرے گا دیٹ ول گو ٹو دا آبجیکٹ اسٹب، ٹھیک ہے، آبجیکٹ اسٹب اسے کیا کرے گا، میپ کرے گا ٹو دا آبجیکٹ اسکیلیٹن، اور وہ جس بھی میتھڈ یا جس بھی پیکج کے ذریعے سے ہو جائے گا اسے ہم کیا کہیں گے، آبجیکٹ ریکویسٹ بروکر۔ اب جب بھی اسٹب اسے فارورڈ کرے گا اسکیلیٹن کو، تو ان بٹوین یہاں پہ جو ہمارا جو بھی ڈیٹا ہے، جو بھی ہمارے پاس میتھڈ ہے، جو بھی ہمارے پاس میتھڈ کی سگنیچر یا آرگومنٹ ہے، دیٹ شوڈ بی کنورٹیڈ انٹو اے بائٹ اسٹریم سو دیٹ اٹ کین ٹریول اکراس دا نیٹورک۔ اب جو بائٹ اسٹریم میں ڈیٹا کی کنورژن ہے فرام دا کلائنٹ ٹو دا سرور سائڈ، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، اسے ہم سیریلائزیشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے میں نے پچھلی سلائیڈ میں پڑھا تھا۔ تو اگر وہ ڈیٹا سیریلائز ہو سکتا ہے اٹ مین اٹ از سیریلائزیبل، دیٹ از امپورٹنٹ، اور یو کین سے دیٹ از دا پری کنڈیشن فار آل دس آرکیٹیکچر۔ دین اٹ گوز ٹو دا آبجیکٹ اسکیلیٹن، ٹھیک ہے، وہاں پہ یقیناً میتھڈ جو ہے ریکویسٹ آئے گی، آبجیکٹ اسکیلیٹن ول پروسیس اٹ، اینڈ اگین جو بھی ریکویسٹ جو ہے، جو بھی اس کا آنسر ہے وہ کلائنٹ کو پہنچا دیا جائے گا، ٹھیک ہے، تھرو دا آبجیکٹ اسٹب۔ اب اسی کی جو ٹیکسچوئل ڈسکرپشن کچھ میں نے نیکسٹ سلائیڈ پہ لکھی ہے ان کیس یو آر انیبل ٹو انڈرسٹینڈ اٹ۔ سو اس جو سب سے پہلے سلائیڈ نمبر 24 پہ کیا ہے، این ایگزامپل آف آئیڈیل ڈسکرپشن کہ انٹرفیس ڈسکرپشن لینگویجز کیا پاسبلی ہو سکتی ہے، اس کا سنٹیکس کیا ہوتا ہے، اور آئیڈیل میں ایک جو انٹرفیس ہے وہ کس طرح سے وہ نظر آتا ہے۔ تو وی کین سے کہ آئی ڈیٹا اسٹور، فار ایگزامپل we are talking about a lunar lander application، اور اس میں ایک انٹرفیس that has been published using interface description language that can be something like this۔ اس میں کیا ہے جی، ہم نے سارے کے سارے، جیسے ہم نے پہلے بھی ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ انٹرفیس کرتا ہے کیا ہے، انٹرفیس میں ہم جو ہے ڈفرینٹ کسی بھی آبجیکٹ کی فنکشنالٹی ہے اسے ہم اکٹھا کر کے اسے ہم ڈسکرائب کرتے ہیں۔ وی کین سے یہاں پہ ڈفرینٹ قسم کے ہم نے میتھڈس جو ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں، جیسے ڈبل گیٹ ایلٹیچیوڈ ہے، وائڈ سیل ایلٹیچیوڈ ہے، دین وی ہیو ڈبل گیٹ برن ریٹ، ہم ساتھ ساتھ ان کی ٹائپ بھی بتا رہے ہیں، اگر کوئی آرگومنٹ ہے وہ بھی مینشن کر رہے ہیں، وائڈ دس، ٹھیک ہے، دین وائڈ وی ہیو گیٹ اسٹیٹس، اس کے ملٹیپل قسم کے آرگومنٹس ہیں۔ سو این آئیڈیل انٹرفیس کین look like this what is in slide number 24 depending on the type of application۔ ہمارا جو ہے وہ جو آئیڈیل انٹرفیس جو کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی طرح کے میتھڈ ہوں گے، ڈپینڈنگ آن دا ٹائپ آف ایپلیکیشن۔ جیسے اگر ڈسٹریبیوٹیڈ لائبریری ایپلیکیشن کی ہم بات کر رہے ہیں تو اس میں ہر جو انٹرفیس ہوگا، جیسے یوزر کا انٹرفیس ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، ایک ایڈمن کا انٹرفیس ہو سکتا ہے، یقیناً یوزر اور ایڈمن کے جو آئیڈیل انٹرفیسز ہیں وہ بھی یقیناً ریلیونٹ ہوں گے اور اس سے ڈفرینٹ ہوں گے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے کہ اتنے میتھڈ ہونے چاہیے، اتنے نہیں ہونے چاہیے۔ سو سلائڈ نمبر 25 پہ اس کی اوور آل جو ہم نے سلائڈ نمبر 23 پہ اس کا جو ماڈل یا اس کا آرکیٹیکچر کی جو فلسفی دیکھی ہے اس کی ڈسکرپشن ہے۔ تو بہتر یہ ہوگا کہ اف یو ہیو سلائڈ ان فرنٹ آف یو when you are going through slide number 25، اس میں کیا ہے جی کہ application is broken up in objects that expose provided interface in terms of ideal۔ جو بھی application کے distributed object کے object ہیں وہ ideal کی فارم میں اپنے جو ہے انٹرفیسز ایکسپوز کرتے ہیں، یعنی وہ پبلش کرتے ہیں۔ All access to the objects occurs through call to its ideal interface۔ آبجیکٹ کی جو ساری کی ساری ایکسیس ہے، اگر ہم کسی بھی ڈسٹریبیوٹیڈ آبجیکٹ کو ایکسیس کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس کے ہم انٹرفیس کو کال کر کے ہی ہم اسے ایکسیس کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جیسے ابھی ہم نے پہلے بات کی
کہ جب آئیڈیل انٹرفیس تو لکھ لیا تو اس کے بعد آئیڈیل انٹرفیسز آر ایگزیکیوٹیڈ تھرو آئیڈیل کمپائلرز. اب آئیڈیل کمپائلرز کے ذریعے سے جب ہم آئیڈیل انٹرفیس کو جب ہم ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو 2 کوڈ آرٹیفیکٹس آر پروڈیوس. 2 قسم کے کوڈ آرٹیفیکٹس جو ہیں پروڈیوس ہوتے ہیں. ایک کوڈ آرٹیفیکٹ کو ہم آبجیکٹ اسٹب کہتے ہیں اور دوسرے کوڈ آرٹیفیکٹ کو ہم آبجیکٹ اسکیلیٹن کہتے ہیں. Object skeleton is object in the target programming language that provides empty implementation of each method defined in the ideal interface. Object skeleton کیا ہے؟ وہ ایک ایسا آبجیکٹ ہے ٹارگیٹ پروگرامنگ لینگویج میں جو کیا کرتا ہے کہ سارے کے سارے آئیڈیل انٹرفیس کے جو سارے کے سارے میتھڈ ہیں ان کی ایمپٹی امپلیمنٹیشن پرووائڈ کرتا ہے. ڈیولپر از ریسپانسبل for implementing these methods in the target programming language known as TrueObject. اب ڈیولپر کیا ہے؟ اس کے بعد وہ رسپانسبل ہے کہ ان میتھڈ کو امپلیمنٹ کرے in the target programming language known as the TrueObject. Once we have the methods implemented ہم اسے TrueObject کہیں گے. اس کے بعد کیا ہے جی؟ Object Stub. Object Stub provides implementation for each method in the ideal interface in the target programming language. Object Stub کیا ہے؟ وہ سارے کے سارے جو میتھڈ ہیں ان کی ٹارگیٹ پروگرامنگ لینگویج میں امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ہمیں پرووائڈ کرے گا. When a method on the stub is called, ٹھیک ہے، جب میتھڈ جو ہے وہ stub پہ کال کیا جاتا ہے the calling parameters are encoded into a block of binary data. جو بھی پیرامیٹر ہیں اسے ہم بائنری ڈیٹا میں کنورٹ کیا جاتا ہے اور اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں سیریلائزیشن. ٹھیک ہے، اور اگر یہ پروسیس سیریلائزیشن کہلاتا ہے تو وہ ڈیٹا وہ کیا کہلائے گا؟ سیریلائز ڈیٹا. ٹھیک ہے. The stub then sends the block of data across machine using a network to the object skeleton. جو stub ہے تب وہ کیا کرتا ہے؟ جو block of data ہے وہ across the machine، یعنی اس نے دوسری مشین کو اس کو طرف بھیجنا ہے. اب stub کے پاس ایسا کوئی میکنزم تو نہیں ہے بٹ what we need an underlying architecture یا ہمیں underlying network architecture چاہیے so that ڈیٹا جو ہے وہ stub سے لے کے ہم object skeleton تک پہنچا سکیں. The software that facilitates this is known as the Object Request Broker Architecture. On top of the network, جو سافٹ ویئر اسے فیسیلیٹیٹ کرتا ہے اسے ہم آبجیکٹ ریکویسٹ بروکر آرکیٹیکچر کہتے ہیں. یعنی کس چیز کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے؟ جو سافٹ ویئر ڈیٹا کو اسٹب سے اسکیلیٹن کی طرف جو ہے وہ پہنچاتا ہے. The skeleton makes the corresponding invocation of the object instance. اب stub کیا کرتا ہے؟ وہ object کے instance پہ invocation کرتا ہے and return the outcome to the stub which in turn returns it to the client program. اب اسی میکانزم یا ORB object request broker architecture کے ذریعے سے جو ہے وہ skeleton اس کو outcome جو ہے وہ اسٹب کو ریٹرن کر دیتا ہے اور اس کے بعد جو کہ انٹرن یا کانسیکوینٹلی اسے کلائنٹ کی طرف ریٹرن کر دی جاتی ہے. اب اس میں ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ فرسٹ تھنگ از کہ جو کوربا اٹسیلف، یہ تو ہم نے اس کی آرکیٹیکچر یا ورکنگ کی بات کی. اگر آپ کوربا کی لائبریری یوز کریں گے ٹھیک ہے تو بیک اینڈ پہ آپ کو یہ ساری کی ساری انفارمیشن وہ آپ کو خود نہیں کرنی پڑے گی. Once you use the library یہ سارے کے سارے اسٹب اور اسکیلیٹن اور انٹرفیسز جو ہیں وہ آٹومیٹیکلی ORB آبجیکٹ ریکویسٹ بروکر آرکیٹیکچر. آف کورس وی نیڈ این انڈرلائنگ نیٹورک انفراسٹرکچر جو کہ جو ہے وہ لین ہو سکتا ہے یا وین ہو سکتا ہے. بٹ آن ٹاپ آف دیٹ جو کوربا کی جاوا کی لائبریری ہے ونس یو یوز دیٹ I will actually advise you to use that. اس میں جب بھی آپ اس کو یوز کریں گے تو یہ سارے کے سارے جو اسکیلیٹن ہے یقیناً آبجیکٹ آپ نے خود ڈیفائن کرنے ہیں لیکن آپ جب اسے ایگزیکیوٹ کریں گے تو سارے کا جو اسٹب اور اسکیلیٹن اور ایچ اینڈ ایوری تھنگ ORB یہاں ہو سکتا ہے کہ وہ اس لائبریری کا حصہ ہو سکتا ہے آپ کو وہ ایکسٹرنلی انکلوڈ کرنا پڑے. تو یہ سارے کے سارے جو اسکیلیٹن اور اسٹب یہ آپ کو
وہ آٹومیٹکلی جنریٹ کر دے گا. آپ کو یہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ اسکیلیٹن میں خود بناؤں یا اسٹب میں خود بناؤں. بالکل اسی طرح جیسے آپ کوئی پروجیکٹ کریٹ کرتے ہیں، جب بھی کسی آئی ڈی ایکلپس یا نیٹ بینز پہ، وہ آٹومیٹکلی آپ کو پورے کا پورا پروجیکٹ کا اسکیلیٹن یا اسٹرکچر بنا دیتا ہے. اسی طرح جو ماڈرن ڈے ٹیکنالوجی کا فائدہ کیا ہے کہ ایوری تھنگ کین بی پرووائڈیڈ، وی جسٹ ہیو ٹو فل ان دا بلینک، جیسے کہ ہم فریم ورک یوز کرتے ہوئے کرتے ہیں. لیکن واٹ ایکچولی وی اسٹڈیڈ از دا آرکیٹیکچر آف کوربا، کہ ایکچولی بیک اینڈ پہ یہ ہوتا ہے کیا ہے، اسکیلیٹن کیا ہوتا ہے، اسٹب کیا ہوتا ہے، آئیڈیل انٹرفیس کیا ہوتا ہے، اور آئیڈیل انٹرفیس جو ہے اس کو کیسے ہم کمپائل کرتے ہیں. بیک اینڈ پہ کمپائلر ہے، وہ بھی لائبریری کا ہی حصہ ہوگا جو آئیڈیل کا کمپائلر ہے. سو الٹیمیٹ ایڈوانٹیج یا اس کا فائدہ کیا ہے کہ وی کین design distributed applications and we can make the such objects which are heterogeneous communicate with each other.